नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना रसूलल्लाहि क़ाल मा नहल वालिदुन वलदहु मिन नुहलिन अफ़ज़ल मिन अदबिन हसनिन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाप अपनी औलाद को जो कुछ देता है उसमें से सबसे बेहतर अतिया उसकी अच्छी तालीम व तरबियत है। मोहतरम नाज़रीन, मैंने आपके सामने मिशकात शरीफ में से ये एक हदीस पेश की है और जिसका लफ्ज़ी तर्जमा भी मैंने आपके सामने पेश किया है। इस हदीस के रावी सईद बिन अल-आस हैं। अब इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों में से जो भी वालिद अपनी औलाद को जो कुछ भी देता है, जायदाद देता है, रकबे देता है, मालो ज़र देता है, जो उसकी वरासत है, जो कुछ भी देता है, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया उनमें सबसे बेहतर अतिया जो है उसकी अच्छी तालीम व तरबियत है। मोहतरम नाज़रीन, हमने अक्सर व बेशतर देखा है अगर औलाद की अच्छी तालीम व तरबियत ना की जाए तो आप उसको जितना माल व ज़र से नवाज दें उसे उसका फ़ायदा इतना नहीं होगा जितना उसे तालीम व तरबियत से फ़ायदा मिलता है। तालीम व तरबियत होगी, इस्लामी तालीम व तरबियत होगी तो वो शख्स अपने माल को भी अल्लाह और उसके रसूल के कहे के मुताबिक इस्तेमाल करेगा। उसमें से जो हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल का निकलता है, गुरबा का निकलता है, मसाकीन का निकलता है, वो अच्छी तालीम व तरबियत के ज़रिए, अच्छे शऊर के ज़रिए, अच्छी क्वालिफ़िकेशन के ज़रिए जो उसके वालिद ने उसे फ़ीड की है, जो उसके वालिद ने उसकी तरबियत में ये शऊर रख दिया है, उसके ज़रिए वो जितनी किस्म की भी वालिद की तरफ से अतियात मिलते हैं, सबसे बेहतर अतियात अच्छी तालीम व तरबियत है। अब देखें, अब हमें अपने गिरबा में झांकना चाहिए। क्या हमने कभी सोचा है, हम अक्सर ये सोचते हैं कि हम अपनी औलाद को ये बना कर भी दें, मकान बना कर भी दें, अच्छा रोज़गार लगा कर भी दें और अच्छा रिश्ता तय करके भी दें, अच्छा घर बना कर दें, उसका फ्यूचर ब्राइट होना चाहिए, दरखशिंदा होना चाहिए। हम में से अक्सर व बेशतर वालिदैन ये नहीं सोचते कि इसकी तालीम व तरबियत कैसी होनी चाहिए। इसकी तालीम व तरबियत अगर बेहतर अंदाज से की जाएगी, इस्लामी नहज पे की जाएगी, इस्लामी फ़िक्र पे की जाएगी, इस्लामी नज़रिए पे की जाएगी तो वो बच्चा वालिद मौजूद हो या गैर मौजूद हो, दुनिया में हो या ना हो, वो बच्चा तालीम व तरबियत के बलबूते पर अच्छे से अच्छे रास्ते तलाश कर लेगा और उसको ट्रेस कर सकेगा। वो अच्छे रास्तों पे चलेगा, वो दुनिया के लिए मुसीबत नहीं बनेगा, वो अच्छी बातें करेगा। अब देखिए कितनी प्यारी बात है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो भी वालिदैन जो कुछ भी अपनी औलाद के लिए सबसे बेहतर अतिया तालीम व तरबियत है। आइए एक और हदीस का मुताला करते हैं। इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरू औलादकुम बिस्सलाति वहुम अबनाउ सब'i सिनीना वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ आशरिन वफ़र्रिकू बैनहुम फ़िल मज़ाजि'i। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी औलाद को नमाज़ पढ़ने का हुक्म दो जब कि वो 7 साल के हो जाएं, और नमाज के लिए उनको मारो जब वो 10 साल की उम्र को पहुंच जाएं, और उस उम्र को पहुंचने के बाद उनके बिस्तर अलग कर दो। तो दोस्तों, नाज़रीन, बहनों और भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को इस नीयत से पढ़ना है कि हम अपनी ज़िंदगानी को, अपनी ज़िंदगी को
کہ لاہ عمل کو بہتر سے بہترین کرنا چاہتے ہیں۔ اکثر و بیشتر ہمیں اس خیال سے حدیث کو پڑھنا ہے کہ اب ہم پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بحیثیت والد اپنی اولاد کے بارے میں ابتدائی طور پر بنیادی طور پر کون سے احکامات ہیں۔ ایک حکم تو آپ نے سن لیا کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ والدین اپنی اولاد کو عطیات دیتے ہیں، لیکن بہترین عطیہ تعلیم و تربیت ہے۔ اب اس تعلیم و تربیت میں اب یہ تربیت ہو رہی ہے، جہاں اس کو تعلیم دے کر اسے کوالیفیکیشن فیڈ کرتے ہیں، معلومات بہم پہنچاتے ہیں، دینے کے بعد پھر تربیت بھی کرتے ہیں۔ اب دیکھیں اللہ کے رسول نے فرمایا 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کی ترغیب دیں، نماز کا کہیں۔ جب وہ 10 سال کے ہو جائیں، نماز نہ پڑھیں، کوتاہی کریں، تو ان کو تھوڑا بہت مارنا شروع کر دے، ان کی تھوڑی پٹائی بھی کرے، صرف پیار ہی نہیں دینا، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ابو مجھے ماریں گے، امی مجھے ماریں گی اگر میں نماز نہیں پڑھوں گا۔ اسے ڈر خوف بھی ہو، اسے اتنا احساس ہو کہ نماز ایک ایسا امر ہے، ایسا حکم ہے خداوندی، ایسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض میں سے شامل ہے جن کو میرے ابو نہ پڑھنے کی صورت، میری امی، میرے والدین، میرے گرینڈ فادرز نہ پڑھنے کی صورت میں ناراض ہوں گے، اور اچھے خاصے ناراض ہوں گے۔ اور یہ بھی ایک تربیت کا حصہ ہے کہ جب 10 سال کی عمر کے ہو جائیں ان کا بستر الگ کر دو۔ اب حکیم الامت حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت سے بہتر انسانیت کی فطرت کو کوئی نہیں جانتا۔ ہم بھی محسوس نہیں کرتے، 10 سال کا بچہ ہوتا ہے، ہمارے ذہن میں بھی نہیں ہوتا کہ ہم ان کا بستر الگ کر دیں، لیکن اللہ کے رسول کی تربیت، ایک ایک لفظ، ایک ایک نقطہ اتنا بہتر ہوتا ہے کہ ہماری زندگی کو بام عروج تک پہنچا دیتا ہے۔ تو میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، میرے ناظرین، میری بہنوں اور میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں، ہم سب کو ایک ایسا لمحہ فکرہ ہونا چاہیے کہ ہم ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی اور اپنی اخروی زندگی کو شاد باد بنائیں، آباد کریں، اور ہمیشہ اس کو سرسبز و شاداب کریں، کیونکہ ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہمیں حکماً، ادباً، جو اخلاقی موریلٹیز ہمیں سکھائی ہے، ادب کے لحاظ سے، موریلٹیز کے لحاظ سے، اعلیٰ اقدار کے لحاظ سے، انسانی طور و اطوار کے لحاظ سے جو ہمیں تعلیم و تربیت کی ہے، اس کے نتائج بہت ہی مثبت برآمد ہوتے ہیں، جو زندگانی میں بھی بہترین ہمارے نتائج نکلتے ہیں، جو اخروی زندگی کے نتائج بھی بڑے بہترین مرتب ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ اسی بات پر اکتفا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول کے اوامر اور نواہی کو سمجھنے، پھر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔